आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। इंशाअल्लाह ताला अगर आप सफ़र का महीना ख़त्म होने से पहले अगर आप काले चने का सदका इस तरह से कर देते हैं इंशाअल्लाह, तो आपके घर में किस तरह से अल्लाह करीम रहमत की दौलत की बारिश कर देते हैं। इंशाअल्लाह मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी, आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर अगर आप गौर और तवज्जो से सुनेंगे तो आपको इसका मुकम्मल फ़ायदा हासिल हो सकेगा कि किस तरह से ये फ़ायदा आपको देगा और किस तरह से इंशाअल्लाह ताला आपके रिस्क में अल्लाह के हुक्म से ही इजाफा होगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। तो इंशाल्लाह आज आपने जो काले चनों का सदका है माह सफ़र में आपने जिस तरह से करना है वो मैं आपसे जिक्र कर दूं। इंशाल्लाह दौलत की बारिश भी होगी। जिस हाजत को दिल में रख कर आप करेंगे इंशाल्लाह आपकी वो हाजत भी अल्लाह करीम के हुक्म से पूरी हो जाएगी। आपने ये यकीन ये गुमान रखना है कि बेशक हर महीना अल्लाह का महीना है, ना किसी चीज़ में कोई नहूसत है ना कुछ है। अल्लाह ताला ने हर एक महीने को बाबरकत बनाया है और ये महीना भी मेरे लिए बरकत रहमतें लेकर आएगा। कहा जाता है कि जो भी आपके घर के अफराद हैं उनके अफराद के हवाले से कहा जाता है कि 1 किलो चने, एक सेर चने उस घर के हवाले से आपने, उस बंदे के हवाले से आपने वो सदका कर देने हैं। बाज़ मशाइख़ कराम तो ये भी कहते हैं कि अगर जिस तरह से आप वो सदका करें या वो करें तो क्या पता किसी को वो ज़रूरत है या नहीं है। बाज़ लोग इसको उबाल कर जो है वो बांटते भी हैं, लेकिन ये भी तरीका सही है। लेकिन अगर आप किसी ऐसे शख्स तक उसको पहुंचाएं जिसको ज़रूरत हो तो इंशाल्लाह आपको और भी ज़्यादा सवाब मिलेगा। आपने अपने घर के जितने भी अफराद हैं उसके हवाले से आपने 1 किलो काले चने का हिसाब लगा लेना है। काले चने वही जो मार्केट में मिलते हैं पकाने के लिए, उसका आपने हिसाब लगा लेना है। आपने 1 किलो हर घर के फर्द के हिसाब से हिसाब लगाकर आपने उतने पैसे, आप काले चने अगर देना चाहें तो इतने काले चने तो कोई कुछ नहीं करेगा, तो आप उसके हिसाब से आप उतना जो है वो माल सदका कर दें अल्लाह ताला के रास्ते में। किसी भी गरीब, किसी भी मुस्तहिक को आप वो माल पहुंचा दें। इंशाअल्लाह ताला जब आप ऐसे करते हैं तो अल्लाह ताला आपके माल में जो है वो बरकत अता फरमाते हैं। और बेशक जो सदका है, असल में जो सदका है वो इंसान को हर बला से, हर मुसीबत से बचाता है। यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई बीमारी में भी मुब्तला है तो आप सदका के जरिया से उसका इलाज करें, यहाँ तक फरमाया गया है। यानी बीमारियों का इलाज भी सदका में है। अल्लाह ताला ने इस तरह से सदका को पावरफुल बनाया है। अगर आप अपनी जान के हवाले से, जैसे आप सब घर वालों के हवाले से इंशाअल्लाह ताला जब आप ये अमल कर लेंगे तो आपके हर घर का फर्द इंशाअल्लाह रहमत में, बरकत में आ जाएगा। क्योंकि सदका वो चीज़ है जो फौरन से कबूल कर लिया जाता है और आसमान की तरफ जो है वो बुलंद कर लिया जाता है। और ये वो अमल है जो पिछली उम्मतों में भी था और अल्लाह ताला ने इस उम्मत को भी इसके करने का हुक्म दिया है। बेशक सदका से आगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई चीज़ नहीं भाग सकती, यानी ना कोई जादू, ना कोई परेशानी, ना किसी किस्म के हवाले से कोई भी चीज़ सदका से सबकत नहीं ले जा सकती है। तो आपने इंशाअल्लाह ताला इस तरह से आपने ये काले चने का सदका आपने इस तरह से करना है। तरीक़ाकार मैंने आपको बता दिया। जैसे कि आपके घर के 4 फर्द हैं तो 4 किलो चने के हवाले से आप उतने ही पैसे ऐसे मुस्तहिक को जो आपको पता हो, क्योंकि ये महंगाई का दौर है, बड़ी परेशानियों का दौर है, लोग बड़े परेशान हैं, कुछ सफ़ेद पोश लोग भी हैं। तो इंशाल्लाह आपने किसी भी ऐसे फ़र्द को जो कि सफ़ेद पोश हो, मुस्तहिक हो, आपने उसको ढूंढ कर आपने इंशाअल्लाह ताला सदका देना है। इंशाअल्लाह करीम अल्लाह ताला आप पर मेहरबान होंगे। अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियों को ख़त्म करेंगे, आपकी जो हाजत होगी इंशाअल्लाह पूरी करेंगे, आपकी तमाम बलाएं, तमाम आफात अल्लाह करीम आपसे दूर फरमाएंगे। सफ़र अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसमें स्वाद और फ़ा दोनों पर ज़बर है। इसके माना वही हैं जो आमतौर पर मशहूर व मारूफ हैं, यानी इस्लामी महीनों में दूसरा महीना। अब सफ़र के हवाले से एक हदीस है
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سفر جو ہے وہ مہینہ بڑا مبارک مہینہ ہے، اور اس کو سفر المظفر کہتے ہیں، یعنی برکتوں والا مہینہ۔ یہ بھی دوسرے مہینوں کی طرح مبارک ہے، لیکن زمانے جاہلیت میں لوگ سفر کے مہینہ کو منحوس سمجھتے تھے اور اس ماہ میں شادی نہیں کرتے تھے، کہتے تھے اس ماہ میں آسمان سے بلائیں اترتے ہیں، اور بہت سی ایسی توہمات پائی جاتی تھی۔ اور آج کل کے دور میں بھی ایسی بہت سی توہمات پائی جاتی ہیں، لیکن بہت سے لوگوں کو الحمدللہ اب اس پر نالج حاصل ہو گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے حوالے سے کیا فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی مرض متعدی نہیں ہوتا، یعنی ایک سے دوسرے کو لگنے والا نہیں ہوتا، نہ بدشگونی کی کوئی اصل ہے، نہ الو میں نحوست ہے، اور نہ ہی سفر کی نحوست کی کوئی بنیاد ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ابن آدم زمانے کو برا کہتا ہے، مجھے تکلیف دیتا ہے، حالانکہ زمانہ تو میں ہوں، نظام کائنات میرے ہی ہاتھ میں ہے۔ تو کبھی بھی ایسا نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ چیز منحوس ہے، وہ چیز منحوس ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے اس کے حوالے سے فرمایا ہے کہ ہر مہینے کو بابرکت اور اللہ کا مہینہ سمجھنا چاہیے۔ جب ہم کسی بھی چیز میں جیسا بھی گمان کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس طرح سے ہم اس کو جو ہے وہ جوڑنا شروع کر دیتے ہیں، تو ویسا ہی ہمارے لیے کر دیا جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں ابن آدم کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرتا ہوں جیسا وہ مجھ سے گمان رکھتا ہے۔ تو اچھا گمان کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ سب کچھ اچھا ہوگا، برا گمان کریں گے تو برا ہوگا۔ حتیٰ کہ ایک ایسا بھی ایک واقعہ ذکر کیا جاتا ہے کہ ایک آدمی کو جب بھی کسی چیز کی ضرورت ہوتی تھی تو وہ آدمی آسمان کی طرف ہاتھ بلند کرتا تھا اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا تھا کہ میرے پاک پروردگار، بے شک میں گمان کرتا ہوں کہ تو میرا رب ہے، تو مجھ تک یہ چیز پہنچا سکتا ہے۔ اس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ وہ بندہ جب ایسے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کرتا تھا تو اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی سبب سے اس تک وہ چیز پہنچا دیتے تھے۔ تو یہ ہے انسان کے گمان کا انسان کے ساتھ معاملہ، کہ جب کوئی اچھا گمان رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ اچھے معاملات کرتے ہیں، لیکن جب کوئی اللہ تعالیٰ سے اس طرح کا گمان کرے کہ اس میں بلائیں اترتی ہیں، یا جو بھی انسان اللہ کے حوالے سے سوچتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ویسا ہی گمان کرتے ہیں۔ جب انسان بے حد تکلیف میں ہوتا ہے اور مسکرا کر یہ کہتا ہے کہ میں نے یہ معاملہ اللہ کے سپرد کیا ہے، تو یقین مانیے فرش سے لے کر عرش تک ہر چیز لرز جاتی ہے، اور یہ جو بات ہے یہ 7ویں آسمان تک پہنچ جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کے دل سے نکلی ہوئی صدا کو یا آپ کے گمان کو اللہ تعالیٰ کبھی بھی نہیں توڑتے ہیں۔ جب آپ اپنے معاملے کو اللہ کے سپرد کرتے ہیں تو پھر وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ آپ کی سنتا بھی ہے، وہ ذوالجلال بھی ہے، وہ آپ کی تمام تر جو دعائیں ہیں ان کو قبول کرتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ اگر آپ کی دعائیں قبول نہیں کرتے تو مایوس مت ہوں، اس بات کو سمجھ جائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس صبر سے جو رحمتیں آپ کو ملنے والی ہیں وہ ایسی شاندار ہوں گی، جب زمین پر اتریں گی تو پورا جہان ہلا دیں گی، سب کو حیران ہو کر اس کو تکنے پر مجبور ہو جائیں گے لوگ۔ ان دعاؤں کا وقت آپ کو ابھی تو لگ رہا ہوگا کہ یہ اس طرح سے ہے، لیکن اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو اس کا بہت عالی شان طریقے سے اللہ تعالیٰ اس کا پھل آپ کو انشاءاللہ عطا فرمائیں گے۔ بے شک اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ جب میں کسی چیز کا ارادہ کرتا ہوں تو صرف اتنا کہتا ہوں ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے۔ تو ہمیں اللہ پر ایسا گمان ہونا چاہیے کہ میرا رب وہ رب ہے کہ جو کسی چیز کا ارادہ کر لیتا ہے تو صرف اس کو حکم دیتا ہے اور وہ ہو جاتی ہے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔